औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं डॉक्टर सैयद मोहम्मद अजमल रहीम साहब के साथ। डॉक्टर साहब से हमने जब 2025 के स्टार्ट में बात की थी एस्ट्रोलॉजी के हवाले से, जायचों के हवाले से, आपने 2025 की वीडियो जाएँ आप स्टार्ट में जाके देखें डॉक्टर साहब की वीडियो इसी चैनल पे, जिसमें डॉक्टर साहब ने ये बताया था कि ये साल टफ़ होगा, इसके महीने कौन कौन से टफ़ होंगे, जंगें, आग, ये सारा कुछ होगा और इमरान खान बाहर नहीं आएंगे। मैं बात करूंगा इमरान खान के हवाले से। डॉक्टर साहब ने मुझे बताया थोड़ी देर पहले कि इमरान खान की डेट ऑफ बर्थ ही गलत है, यानी कि 5/10/1952 की डेट ऑफ बर्थ गलत है। ये पूरे का पूरा चार्ट ही गलत होगा। डेट ऑफ बर्थ असल क्या है, क्या मामलात हैं, इमरान खान की रहाई कब है, इसी पे डॉक्टर साहब से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? ठीक है, थैंक यू आतिफ, बड़े अरसे बाद मुलाकात हो रही है। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच सर। माशाल्लाह अब आपकी किताब भी डॉक्टर साहब की एक किताब है प्रैक्टिकल एस्ट्रोलॉजी, इस पे हमने प्रोग्राम किया था काफ़ी अर्सा पहले, उस वक्त ये पब्लिश नहीं हुई थी सर। जी बिल्कुल जी, तो इसके बारे में बाद में बात करते हैं। पहले इमरान साहब की डेट ऑफ बर्थ की बात करें। इमरान साहब का जो पासपोर्ट है, शनाख्ती कार्ड है, उस पर सेजिटेरियन है, ये ठीक है, सेजिटेरियन। और उस हिसाब से जितने एस्ट्रोलॉजर थे ना, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हम लोग कहते थे कि ये अपना प्राइम मिनिस्टर नहीं बनेंगे और ये इसी तरह ही चलता रहेगा। बट फिर जब ये प्राइम मिनिस्टर बन गए तो नेट पे इन्होंने जो अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखी वो लिब्रा बन गए, अक्टूबर की 5/10। हाँ 5/10, तो वो डेट ऑफ बर्थ उसके हिसाब से इनका एक था 3-4 साल का टेन्योर, जिसमें ये प्राइम मिनिस्टर बन जाना था। और फिर सारी कैलकुलेशनें जो है ना वो अकॉर्डिंगली होनी शुरू हो गई। उसमें इनका जेल में जाना भी नज़र आ रहा था, इनका प्रॉब्लम भी आ रहा था, इनका छोटा सा प्राइम मिनिस्टर वाला टूर भी नज़र आ रहा था, वो जो टेन्योर, सॉरी टूर कह रहा हूँ, टेन्योर भी नज़र आ रहा था। और इसी तरह, क्योंकि मैं एक चीज़ बता दूं कि ये जो नेट से हम डेटा लेते हैं ना, ये बड़ा कंट्रोवर्शियल होता है, बड़ा कंट्रोवर्शियल, और उसको बेस बना के आप प्रेडिक्शन करें तो वो हमेशा उस पर भी थोड़ी सी काफ़ी हद तक चेंजेस होती हैं और निकलता हुआ। अब जरदारी साहब हैं, उनके बारे में लोग बड़ी करते थे, वो लियो हैं, और एक वक्त ऐसा था जब लियो का बहुत बुरा हाल था, लेकिन जरदारी साहब फ्लरिश कर रहे थे उस वक्त। तो इसलिए ये जो पॉलिटिशियन की प्रोडिक्शन है वो हम फिर पाकिस्तान के चार्ट को मद्देनज़र रख के करते हैं। बिल्कुल ठीक है सर। ये दिसंबर में अब इनकी डेट ऑफ बर्थ है। अब यहाँ से इमरान खान का अगर अक्टूबर है। अक्टूबर तो सर जो है जो नेट पे है, हाँ, वैसे दिसंबर आप कह रहे हैं दिसंबर है। दिसंबर में उनकी शनाख्ती कार्ड, उनका पासपोर्ट, उनके जितने डॉक्यूमेंट्स हैं वो दिसंबर के हिसाब से बने हुए हैं। अच्छा, ये नई चीज़ है कि लोगों को नहीं पता कि दिसंबर नहीं, हमने प्रोग्राम किया, उनके शनाख्ती कार्ड भी डिस्प्ले किया था, उनका पासपोर्ट भी डिस्प्ले किया था। तो दीज आर द फैक्ट्स। अच्छा सर, इनका जो टर्नओवर था 18 अगस्त 2018 से लेके 10 अप्रैल 2022 तक, अब 5 अगस्त आ रहा है, 5 अगस्त तक फिर इनके टाइम पूरा हो जाएगा, 2 साल, एग्जैक्ट 2 साल इनके कैद के हो जाएंगे। ये कैद का खाना कब तक है इनका? देखें, इनका अगर आप देखें ना तो एज ए स्पोर्ट्समैन ये हीरो हैं और रहेंगे, अभी भी हीरो ही हैं। और जो इनका जो सियासत का जो सियारा है ना वो वीनस है, और वीनस इनका बहुत ही वीक बैठा हुआ है, बहुत ज़्यादा। असेंडेंट का लॉर्ड भी वीनस है, वो भी वीक बैठा है। फिर इनका जब भी कम्बिनेशन बनता है ना मून और सन का, 1 और 8 का, तो वो भी डिज़ास्टर होता है। अब मून इनका 8वें घर में जुपिटर के साथ विद राहु की स्केयर के साथ है, 8वां घर जेल का भी है। तो अभी इनको रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आता। अभी स्टिल 1 साल और लग जाएगा, फिर जाके ये कोई रिलीफ लेने में कामयाब हो जाएंगे। अभी बाहर निकलते नज़र नहीं आ रहे। ये जो आप ख़बरें सुनते हैं ये सब, मेरा ख्याल है ये 2 या 3 एस्ट्रोलॉजर हम हैं जो ये जो एक्चुअल उनके बारे में बताते हैं। बाकी सारे व्यूज़ लेने की खातर वो इमरान खान 14 अगस्त को निकल रहे हैं, 15 अगस्त को निकल रहे हैं। अब देखें आज 16 हो गई है, तो 2 बड़ी एक रिनोन्ड पर्सनैलिटी हैं हमारी एस्ट्रोलॉजी की,
انہوں نے کہا تھا کہ 10 جولائی کو تباہی آ جائے گی، پھر کہا 15 جولائی فائنل 16 ہو اگست کو جائے گا۔ عمران خان کی رہائی ہے، ٹھیک ہے 15، اب مجھے بتائیں اب 16 ہو گئی ہے تو وہ ان کو چاہیے 14 جولائی، ہیں 14 جولائی کی بات کر رہے ہیں ہاں انہوں نے۔ 14-15 کہا تھا، 16 ہوگی تو ان کو چاہیے اب ٹی وی پہ آ کے ایکسکیوز کرے، سوری کرے۔ وہ صرف یہ بتا دیں میل ہے یا فیمیل ہے؟ میں جو بھی ہے سمجھ لے، میل ہے فیمیل ہے جو بھی ہے، بٹ شی از کلیم ٹو بی اے نمبر 1 اسٹرالوجر ان پاکستان اینڈ 90 سے بیٹھی ہیں۔ تو وہ مجھے ان سے توقعات نہیں تھی کہ میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں، بڑی اچھی خاندان اور بڑی ہے، لیکن اس قسم کی جو پریڈکشن کرنا، وہ ہماری اسٹرالوجی کو خراب کرنا، بدنام کرنا، یہ کہاں لکھا ہوا تھا کہ 15 جولائی کو یہ ہوگا، 16 جولائی کو یہ ہوگا۔ اب تو میں نے جو پریڈکشن کی تھی، میں نے کہا موسم جو تھا، بارشیں بڑی ابرپٹ ہوں گی، بہت تیز ہوں گی، اور اس دفعہ فلڈ وغیرہ اور پانی سے نقصان ہوگا، تو وہی ہوا۔ اچھا سر، میں اب اس کو لے کے چلتا ہوں دوبارہ۔ اب آپ نے کہا کہ عمران خان بظاہر ابھی آپ کو نظر نہیں آ رہے، 1 سال لگ جائے گا، اس کے بعد سیاست میں نظر نہیں آتے۔ ہاں سیاست میں نظر نہیں آتے۔ اچھا 1 سال ان کا ٹینیور ختم ہو گیا، باہر آ جائیں۔ یہ جو بات کی نا جیل والی، وہ میں نے بات کی ہے کہ 1 سال ابھی مزید ان کو جیل میں لگ جائے گا۔ سال ابھی جیل میں رہیں گے؟ جی انفارچونیٹلی، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ لوگوں کی ایکسپیکٹیشن عمران خان صاحب سے ابھی بھی ہیں، ان کے دلوں میں ہیں، اور نو ڈاؤٹ از اس وقت وہ کہ ہر دل عزیز سیاستدان نہیں ہوتے، وہ ہیں، لیکن قسمت سے کون لڑ سکتا ہے؟ تقدیر بندہ جو ہوتا ہے نا، وہ لے کے پیدا ہوتا ہے، اور تقدیر سوائے اللہ کے اور کوئی چینج نہیں کر سکتا۔ سر یہ عمران خان کے بارے میں آل راؤنڈر ہیں، شوبز کی، کرکٹ کی پوری نمبر 1 پرسنالٹی ہیں، سیاست میں بھی آئے، نام بنایا، نئے ٹرینڈز دیے۔ اب جیل گئے تو جیل میں بھی ان کا یعنی کہ بیمار نہیں ہوئے، باقی معاملات نہیں ہوئے۔ تو سر یہ اب اوور آل اگر 1 سال کے بعد اگر عمران خان آتے ہیں، اب یعنی کہ 2026 میں آپ کہہ رہے ہیں عمران خان کی رہائی ہے، ہاں یا رہائی پہلے ہو سکتی ہے؟ نہیں، مشکل ہے، نکلتے یہ 1 سال لگ جائے گا۔ ابھی ہاؤس اریسٹ ہو سکتے ہیں اسی دوران، یا رہنا اندر ہی، بے شک ہاؤس اریسٹ رہیں تو بے شک وہ باہر چلے جائیں، ایگزائل میں چلے جائیں یا گھر چلے جائیں اندر، لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں سیاست میں نظر نہیں آتے۔ دوبارہ پرائم منسٹر بنیں گے؟ نہیں، انفارچونیٹلی یہ بہت بڑا ایک ہے کہ اس دفعہ اگر وہ پرائم منسٹر بنتے تو انہوں نے ملک کے لیے بڑا کام کرنا تھا، بٹ ان کی قسمت میں نہیں ہے۔ یہ کوئی معجزہ ہی ہوگا اگر وہ پرائم منسٹر بن جائیں۔ کوئی اللہ کا دیکھیں نظام ہے، اللہ، ہم نے تو ان کی لکھی ہوئی تقدیر کو ہلکا سا پڑھنا ہوتا ہے، جیسے ECG پڑھتے ہیں اس طرح اس کو بھی پڑھتے ہیں۔ میں آئی ایم ناٹ پرڈکشن کرنے والا بندہ نہیں، آئی ایم ریڈر، اور ریڈنگ وہی ہوتی ہے جو آپ کسی کا چارٹ پڑھنا، تو دس از ناٹ اے ڈیوائن نالج۔ میں یہ اگر بات کروں ڈاکٹر صاحب کہ اب خان PTI کہاں دیکھ رہے ہیں PTI کا مستقبل؟ دیکھیں PTI رہے گی، ایگزسٹ کرے گی، اور PTI جو ہے نا چلے گی، اس کو نکالا نہیں جا سکتا۔ اب یہ یعنی کہہ لیں کہ پہلی 3 پارٹیوں میں یہ ایک نام ہے PTI کا، بٹ انفارچونیٹلی PTI غلط لوگوں کے ہاتھ میں چڑھ گئی ہوئی ہے، اور وہ لوگ اچھا مزے کی بات ہے، میں نے 2018 میں بھی پروگرام کیا تھا منیب صاحب کے پروگرام میں، کہ عمران خان مار کھائیں گے اپنے دوستوں کے ہاتھوں، اپنے کولیگ کے ہاتھوں، اپنے ارد گرد درباریوں کے ہاتھوں، اور یہ درباری ہی نہیں چاہتے کہ وہ باہر آئیں۔ ان کی دیکھیں، ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں، روز ٹی وی پہ آتے ہیں، ان نون چہرے ڈومیننٹ ہوئے ہیں، اندر کچھ ہے باہر کچھ ہے، اور پھر فالز ہوپ دینا، جھوٹ بولنا، یہ اتنا زیادہ لمبا نہیں چلتا۔ تو اس لیے سیاست میں ہوتا ہے، سیاست جو ہے نا وہ ایک شطرنج کی بساط ہے، اور سیاستدان مورے، ٹھیک ہے، مورے کو آگے کرنا، مورے کو پیچھے لانا، اور یا گھوڑے کو اٹھا کے ایک سائڈ پہ کر دینا، تو آپ کو چیک۔ اب انہوں نے یہ کیا ہوا ہے کہ عمران خان بادشاہ ہے تو اس کو نا انہوں نے سیدھی کوئن کی چیک رکھی ہوئی ہے۔ اب عمران خان نہ ادھر ہو سکتا ہے نا، خود یہ مزے سے کھیل رہے ہیں۔ تو یہ اب مجھے بتائیں گے عمران خان کا ویو آف پوائنٹ کتنے لوگ آ کے باہر ایکسپلین کرتے ہیں؟ سچ تو ہر یہ ایک اب بندہ نیا اپنے مختلف اندر، اینگل لے رہا ہے۔ اس لیے
सर पैगाम क्या है? मैं वैसे इमरान खान साहब को वैसे मैं तो पैगाम तो नहीं दे सकता, मैं तो चार्ट रीडर Suggest हूँ ना, कीजिए। सजेस्ट अब क्या कहूँ, सजेशन का भी फ़ायदा कोई नहीं, ना अमल होना ना कुछ हो ना। उनको देखें, अगर आप सबका रिकॉर्ड देखें, नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा उड़े, उन्होंने खामोशी इख्तियार की, फिर वो वापस आए और डील की और लोगों के साथ। इसी तरह जरदारी साहब हैं, इसी तरह दूसरे। तो इमरान खान साहब को भी ये अक्लमंदी का मशवरा, तो यही अक्लमंदी, सियासत इसी को कहते हैं, गिव एंड टेक। तो ये भट्टो साहब को भी इस तरह ही उनकी पार्टी ने मरवाया था। उनको जेल में कहते थे ओ रेला आएगा, वो आपको अवामी रेला आएगा, आपको छुड़ा के ले जाएगा। वो भट्टो साहब बेचारे आकड़ गए, ठीक है। वो उन्होंने ये उनकी किस्मत में था, दिमाग में तो वही होना जो उनकी किस्मत में था, वो अगले ने लटका दिया। तो इमरान खान साहब को भी थोड़ा सोचना चाहिए, कहीं ये बटोर जो सीन है रिपीट ना हो जाए। अल्लाह ताला खैर रखे, अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए जी। डॉक्टर साहब का ये कहना है कि ख़ान साहब को जो लोग कहते हैं चौक के रखो, थोड़ा सा अपनी आँखें, अपनी अकल खोलें और जो ये चार्ट बता रहा है इसके मुताबिक चलें तो यकीनी तौर पे आसानियाँ पैदा होंगी। अल्लाह ताला आप सब का हामी नासर हो। आतिफ मजीद और डॉक्टर सैयद अजमर रहीम साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाइंदा।